अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़ताहु या फ़त्ताहु या फ़त्ताहु अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज के सबक में यानी कि सबक नंबर 81 में हम मुरक्कब इस्म पढ़ने जा रहे हैं। इंग्लिश में उसको कंपाउंड इस्म कहते हैं। मुरक्कब इस्म असल में है क्या? देखें, इसको उर्दू में तराकीब, मुरक्कब को तराकीब भी कहते हैं। अच्छा, मुरक्कब समझ लें, मुरक्कब कंपाउंड है तो मुरक्कब के हवाले से तो आपने शुरू में जैसे मुरक्कब इदाफ़ी पढ़ा, इसमें मुदाफ़ मुदाफ़िल है, दो अल्फाज होते हैं मिलके, उनमें मिल्कियत का ताल्लुक होता है। मुरक्कब इदाफ़ी भी है, मुरक्कब तौसीफ़ी है, मौसूफ़ सिफ़ा, ठीक है, और मुरक्कब जारी। तो ये दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जो है, अगर वो नए मायने पैदा करता है, मिलकर कुछ मायने में इजाफा होता है, तो वो उसको मुरक्कब या उर्दू में तरकीब कहते हैं। तरकीब की जमा तराकीब है, ठीक है। लेकिन आज का मौजू जो हमारा है ना, वो ये है कि एक ख़ास किस्म का मुरक्कब है। वो क्या क्या है वो हम पढ़ते हैं। देखें, अरबी में चंद तराकीब ऐसी इस्तेमाल होती हैं। तराकीब का मतलब दो चीज़ों को मिला दिया। तरकीब दो चीज़ों को, कोई हर्फ को मिलाया और किसी और अल्फाज के मजमूए से मिलाया, तो क्या उससे कोई मुरक्कब बना, ठीक है। तो अरबी में चंद तराकीब ऐसी होती हैं जिससे एक मुकम्मल जुमला आम इस्म की तरह काम करने लगता है, तो उसे मुरक्कब इस्म कहते हैं। तो ये जो मुरक्कब इस्म की इस्तिलाह है ना, ये एक खास इस्तिलाह है। इसमें क्या होता है कि ये मुरक्कब इस्म वो नहीं है जैसे मुरक्कब इदाफी है या मुरक्कब तौसीफी है, वो नहीं है, बल्कि ये इस तरीके से है कि इसको मुरक्कब इस्म क्यों कहते हैं, क्योंकि पहले वो एक जुमला होता है, लेकिन जब उसके साथ एक हर्फ मिलाते हैं तो हर्फ के मिलने के बाद वो जुमला एक इस्म की तरह काम करने लगता है, तो उसको फिर हम मुरक्कब इस्म कहते हैं। ये जब हम मिसालों से समझेंगे ना, जब मिसाल मैं आपको बताऊंगी आगे, तो उससे आपको समझ में आएगा। इसके समझे तारीफ ये है मुरक्कब इस्म की कि चंद तराकीब अरबी ज़बान में ऐसी होती हैं कि जिनसे कि एक मुकम्मल जुमला आम इस्म की तरह काम करने लगता है। यानी कि जब जुमला जो है किसी हर्फ के मिल जाने की वजह से आम इस्म की तरह काम करने लगे, तो उसे मुरक्कब इस्म कहते हैं, ठीक है। तो अच्छा, अब इसमें क्या है, ये दो हरूफ जैसे आपके सामने हैं, अन और अन्ना, ठीक है। अन और अन्ना ये आप को याद होगा, आप पहले भी पढ़ चुके हैं कैसे कि अन्ना जो है वो इन्ना व अखवातुहा में से है। इन्ना अन्ना का अन्ना भी अन्ना, लईता लकिन्ना ला अल्लाह। तो अन्ना जो है और उसका ग्रुप जो है वो क्या करता है कि अपने अपने बाद आने वाले इसम को नस्ब देता है, मंसूब कर देता है, ठीक है ना। तो अन्ना उस ग्रुप के सारे हरूफ नहीं, बल्कि अन्ना ऐसा हर्फ है कि वो वो उसमें ही खासियत है कि किसी जुमले के साथ आए तो उसको एक मुरक्कब इसम में तब्दील कर दे। इसी तरीके से एक और हर्फ है अन, ये भी आप पढ़ चुके हैं। अन में अन जब पढ़ा था, जब फेले मुदारे को लाइट करता है, मंसूब करता है, तो अन जो है वो हरफ नासिबतुल मुदारे है, तो वो क्या करता है, अन फेल को मंसूब कर देता है, फेल मुदारे को मंसूब कर देता है। तो ये भी अन भी जो है, इसमें भी ये खासियत है कि ये जब फेल मुदारे को मंसूब करता है तो उस पूरे जुमले को, उसके बाद जो जुमला फेलिया होता है, पूरा जुमला फेलिया, उसको इसम में तब्दील कर देता है। कैसे करता है, मिसाल से समझते हैं, ठीक है। अच्छा, इससे पहले कि हम मिसाल पे जाएं, ये चार्ट हैं जो आप पहले बहुत पहले पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। जैसे ये ग्रुप जो था वो अन अन लन लिकई हता आपने पढ़ा था। इसमें से सिर्फ अन जो है वो उसको हम आज पढ़ने जा रहे हैं कि ये किस तरीके से मुरक्कब इसम में तब्दील करता है। इसी तरीके से अन्ना अन्ना किस तरीके से तब्दील करता है। अन का मतलब भी के है, के, और अन्ना का मतलब भी के है, ठीक है, ये वाला के। अच्छा, अब आगे चलते हैं। लेकिन अन्ना जो है वो इसम को मंसूब करता है अपने बाद आने वाले, और अन जो है वो फेल मुदारे को मंसूब करता है, ठीक है। अच्छा, अब देखें, ये पहला जो हमारे पास है वो अन है। अन को देखते हैं कैसे क्या करता है ये। देखिए, अन एक जुमला फेलिया को मुरक्कब इसम बनाता है, ठीक है। अन जो है वो कैसे बनाता है वो अभी हम देखते हैं। अन एक जुमला फेलिया को मुरक्कब इसम बनाता है। मिसाल के तौर पर ये देखिए, एक जुमला है यज़हबु इलल मस्जिदी, वो मस्जिद की तरफ जाता है। तो ये पूरा जुमला है ना, मुकम्मल जुमला है, और यज़हबु से शुरू हो रहा है, तो वो जुमला फेलिया है, फेल से शुरू हो रहा है, और यज़हबु फेल मुदारे है और मरफू है क्योंकि इसमें दमा आ रहा है आखिर में, ठीक है ना। मरफू है, रेगुलर फॉर्म ऑफ फेल मुदारे। तो यज़हबु इलल मस्जिदी, तो वो मस्जिद की तरफ जाता है, मस्जिद को जाता है या मस्जिद की तरफ जाता है। इसको ले लीजिए, ये अभी पूरा जुमला फेलिया है। अच्छा, इस जुमले को एक इसम बनाने के लिए क्या होगा कि इससे पहले अगर अन लगाएंगे तो ये यज़हबू से यज़हबा हो जाएगा ना, अन यज़हबा हो जाएगा, ठीक है ना। अन यज़हबा इलल मस्जिदी, के वो जाए मस्जिद। अन यज़हबा इलल मस्जिदी, के वो जाए मस्जिद, ठीक है। अन अन फेल मुदारे से पहले आता है तो उसको
فعل مضارع سے پہلے آتا ہے تو اس کو منصوب کر دیتا ہے، اور پھر ان اور فعل مضارع منصوب مل کر مصدر معول کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کو مصدر معول کہتے ہیں۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جائے مسجد، ان یذهب الى المسجد، کہ وہ جائے مسجد کی طرف۔ تو اب یہ دیکھیں، ایک اور اس سے پہلے اگر ہم یریدو آ جائے تو اس کا مطلب ہوا وہ چاہتا ہے، یریدو وہ چاہتا ہے کہ وہ جائے مسجد کی طرف، ٹھیک ہے، یریدو ان یذهب الى المسجد۔ تو اب یہ جو ان یذهب الى المسجد ہے، یہ اب جملہ فعلیہ کی طرح نہیں ہے، بلکہ کیا بتا رہا ہے، وہ مفعول بھی بن کے آ رہا ہے یریدو کا۔ یریدو کا مطلب ہے وہ چاہتا ہے، وہ ٹھیک ہے، وہ چاہتا ہے، وہ کیا کرنا چاہتا ہے، تو وہ فعل کی تفصیل ہوگی، اور یعنی کہ مفعول بھی ہوگا، وہ کیا کرنا چاہتا ہے کہ وہ جائے مسجد، ٹھیک ہے۔ تو ان یذهب الى المسجد جو ہے یہ اب ایک مصدر کی طرح آ رہا ہے، مصدر مؤول، اور یہ بتا رہا ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے، تو اس کو ہم یہاں سے یہاں تک ان یذهب الى المسجد کو کہیں گے کہ یہ مفعول ہے، مفعول بھی ہے یریدو کا، اور مفعول ہے تو پھر اس کو فی محلی نصب کہیں گے، کیونکہ یہ مرکب آ رہا ہے نا، کئی الفاظوں کا مجموعہ ہے، تو اب ہم اس کو فی محلی نصب کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر اسی طریقے سے جو ہے اگر ان یذهب الى المسجد کہ وہ جائے مسجد، تو اس کو اگر اس سے پہلے علیہ، علیہ اس پر ہے کہ وہ مسجد جائے، اس پر ہے کہ وہ مسجد جائے، یعنی کہ اس پر لازمی ہے، اس پر ضروری ہے کہ وہ مسجد جائے، اسے مسجد جانا ہے، یا اس پر لازم ہے کہ مسجد جائے۔ تو یہاں پہ یہ جو ہے جملہ اسمیہ ہے، علیہ جو ہے وہ جار مجرور متعلق بالخبر مقدم ہے، اور ان یذهب الى المسجد جو ہے یہ اس کا مبتدا ہے، اور مبتدا مؤخر ہے، اور اس کو فی محلی رفع کہیں گے، اس پر لازم ہے، اس پر جانا ضروری ہے کہ وہ مسجد جائے، ٹھیک ہے، اس پر ضروری ہے کہ وہ مسجد جائے۔ تو یہ اس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ یہ جو ان کے بعد ان کے بعد یذهب آیا ہے، فعل مضارع منصوب، اس سے کیا ہوا ہے کہ ایک فعل تھا، ایک جملہ فعلیہ تھا، پورا جملہ تھا یذهب الى المسجد، اس سے پہلے ان آ جانے سے یہ اب پورا جملہ جو ہے بطور اسم، بطور مفعول بھی اس میں استعمال ہو رہا ہے، یریدو والے میں بطور مفعول بھی استعمال ہو رہا ہے، اور اس میں علیہ میں بطور مبتدا معلوم ہو رہا ہے، استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ جو ان آتا ہے اور فعل مضارع کو منصوب کر دیتا ہے، اس کو ان مصدریہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان مصدریہ۔ اچھا، ان تصوموا خیر لکم، ان تصوموا خیر لکم، روزہ رکھنا ہے بہتر تمہارے لیے، تو تمہارے لیے روزہ رکھنا بہتر ہے، ٹھیک۔ تو ان تسومونا اگر ہوتا، تسومونا تم سب روزہ رکھتے ہو، تو یہ پورا تسومونا اگر ہوتا فعل مضارع مرفوع، تو وہ جو ہے وہ پورا جملہ فعلیہ ہوتا، لیکن ان تسومو کہ تم سب روزہ رکھو، خیر لکم تمہارے لیے بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان تسومو جو ہے یہاں پہ ایک اسم کے طور پر آ رہا ہے، اور ویسے یہ جملہ فعلیہ تھا، تسومونا ہوتا تو جملہ فعلیہ تھا، تم سب روزہ رکھتے ہو یا رکھو گے، تسومونا اگر ہوتا، لیکن اب ان کے آنے سے اس کو منصوب ہو گیا، اس کا نون گر گیا، تسومونا کا نون ڈراپ ہو گیا، اور وہ منصوب ہو گیا، فعل مضارع منصوب، ان تسومو کہ تم روزہ رکھو تمہارے لیے بہتر ہے، روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مبتدا کے طور پر کام کر رہا ہے، ان تسومو جو ہے نا، مل کر یہ مبتدا کے طور پر کام کر رہا ہے، پہلے جملہ فعلیہ تھا، تسومونا جملہ فعلیہ تھا، لیکن ان کے آ جانے سے وہ ایک اسم بن گیا، مصدر بن گیا، ٹھیک ہے، اس کو اور اس ان کو مصدریہ کہتے ہیں، ان مصدریہ، کیونکہ یہ مصدر بنا دیتا ہے، ان جو ہے فعل مضارع کے ساتھ جڑ کر اس کو منصوب کرتا ہے، اور اسے مصدر کے معنوں میں لے جاتا ہے، اس لیے اس کو ان مصدریہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا ان جو کہ فعل مضارع سے پہلے اس کو منصوب کر دیتا ہے، اور جو ابتداءً اصلی فعل مضارع مرفوع تھا، تو وہ تو پورا جملہ تھا، جملہ فعلیہ پورا تھا کہ وہ مسجد جاتا ہے، لیکن ان یذهب الى المسجد ہوگا تو پھر کہ وہ جائے مسجد، یا اس کا مسجد کی طرف جانا، ٹھیک ہے، اس کا مسجد کی طرف جانا، تو یہ جو ہے یہ اب مصدر بن گیا، ایک اسم کی طرح استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب آگے چلتے ہیں، انا کو دیکھتے ہیں، انا جو ہے وہ انا واخواتها میں سے ہے، ٹھیک ہے، اور انا کیا کرتا ہے کہ یہ بھی ایک جملہ اسمیہ کو مرکب اسم بناتا ہے، یہاں پہ جملہ فعلیہ لکھا ہوا ہے، جملہ فعلیہ کو نہیں، بلکہ انا سے شروع ہونے والا جملہ جو ہوتا ہے وہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے، اور وہ جملہ اسمیہ کو مرکب اسم بناتا ہے، ٹھیک ہے، انا اپنے بعد آنے والے اس اسم کو منصوب کر دیتا ہے۔ اب اس میں دیکھیں، مثال لیجئے، جیسے ہے ہوا طالبن، وہ ایک طالب علم ہے، ٹھیک ہے، وہ ایک طالب علم ہے، یہ ایک عام جملہ اسمیہ ہے، ہوا طالبن، وہ ایک طالب علم ہے، یہ عام جملہ اسمیہ ہے، اس کو انا کر دیں، انہ طالبن، کہ وہ ایک طالب علم ہے، ٹھیک ہے،
کہ وہ کہ اس का तालिब इल्म होना कि वो एक तालिब इल्म है, ठीक है, अन्नहु तालिबन कि वो एक तालिब इल्म है। अच्छा, इसको इस मिसाल से समझें, वह यहसबूना, वो यकीन रखते हैं, या वो इस बात का यकीन रखते हैं, क्या यकीन रखते हैं, अन्नहुम मुहतदून, वो यकीन रखते हैं कि वो हिदायत याफ्ता हैं, ठीक है। वह यहसबूना अन्नहुम मुहतदून, वो यकीन रखते हैं कि वो हिदायत याफ्ता हैं। तो अन्नहुम मुहतदून क्या बता रहा है, वो क्या यकीन रखते हैं, किस बात का यकीन रखते हैं। तो ये अन्नहुम मुहतदून जो है वो बन के आ रहा है मफूल बिही, उसकी तफसील बन के आ रहा है या सबूना की, ठीक है ना, या सबूना की तफसील बन के आ रहा है। और ये जुमला इसमिया है, अन्नहुम मुहतदून, ये जुमला इसमिया है, और ये या सबूना की तफसील यानी कि उसका मफूल बिही बन के आ रहा है कि वो यकीन रखते हैं, क्या यकीन रखते हैं, कि वो हिदायत याफ्ता हैं। तो अन्नहुम मुहतदून जो है वो फी महल्ली नस्ब होगा, क्योंकि ज़ाहिर है ये अल्फाज का मरकब है, तो इसको फ़ी महल्ली कहेंगे, फ़ी महल्ली नस्ब। और क्यों कहा है फ़ी महल्ली नस्ब, क्योंकि ये एक इस्म की तरह काम करते हुए या सबूना का बता रहे हैं कि वो उसका मफूल भी बन के आ रहा है, ठीक है, वो हिदायत याफ्ता हैं, ठीक है। इसमें जाहिर है ये अन्नहुम मुतदुन बता रहा है कि वो क्या यकीन रखते हैं। इसी तरीके से दूसरी मिसाल है तबय्यना लहू अन्नहु अदुव्वुन, तबय्यना लहू उसके लिए वाजे हो गया। यहाँ पे ये ये उसमें किताब में आया है, ये लिखा हुआ, ये मिस प्रिंटिंग है, ये वही कॉपी पेस्ट हो गया जो ऊपर लिखा हुआ है, और वो यकीन रखते हैं कि वो हिदायत याफ्ता है, वो कॉपी पेस्ट हो गया यहाँ पे। असल में इसका मतलब है तबय्यना लहू उसके लिए वाजे हो गया, उसके लिए खुल के साफ वाजे हो गया। क्या हो गया, क्या वाजे हो गया, अब वो क्या वाजे हो गया, वो ये है अन्नहु अदुवन, के वो दुश्मन है, के वो अन्नहु के वो दुश्मन है। किसी एक शख्स के लिए ये बात वाज़े हो गई कि एक दूसरा शख्स उसका दुश्मन है, ठीक है। तबय्यना लहू उसके उस पे वाज़े हो गया, उसके लिए खुल गया, साफ वाज़े हो गया कि वो उसका दुश्मन है, ठीक है। तबय्यना लहू अन्नहु अदुवन। तो ये जो है यहाँ पे किताब में आपके, ये वही चीज़ जो ऊपर लिखी हुई थी ना, वही दोबारा कॉपी पेस्ट हो गई है, हालांकि इसका तर्जुमा कुछ और है, तबय्यना लहू अन्नहु अदुवन का। तो इसमें भी यही है कि अन्नहु अदुवन जो है वो क्या बन के आ रहा है, वो बन के आ रहा है उसका, उसकी तफसील बन के आ रही है कि क्या वाजे हुआ उसके लिए क्या वाजे हुआ, तबय्यना लहू उसके लिए क्या वाजे हुआ, वाजे ये हुआ कि वो उसका दुश्मन है, ठीक है। तो अन्नहु अदुवन जो है वो उसका तबय्यना का मफूल भी होगा, और इसको फी महली नस्बिन कहेंगे, ठीक है, फी महली नस्बिन। तो हमने क्या पढ़ा, इन्ना और नहीं, इन्ना नहीं, सॉरी, अन और अन्ना। अन जो है फेले मुदारे को मंसूब करता है, और जब फेले मुदारे को मंसूब कर देता है तो मस्दर मुअव्वल बना देता है, यानी कि पूरा जुमला फेलिया जो होता है वो एक इस्म की तरह काम कर रहा होता है, तो उसको फिर हम कहते हैं कि मुरक्कब इस्म है वो, ठीक है ना। ये अन यज़हबा इलल मस्जिदी, ये एक मुरक्कब इस्म हो गया। अन तसूमू जो है ये एक मुरक्कब इस्म हो गया। इसी तरीके से अन्ना जो है, अन्ना जो है अन्नहुम मुहतदून एक जुमला इस्मिया है, लेकिन ये एक मुरक्कब इस्म की तरह काम कर रहा है। अन्नहु अदुवन भी एक जुमला है, पूरा जुमला है, लेकिन ये एक इस्म की तरह काम कर रहा है, और मफूल भी बन के आ रहा है अपने पहले आने वाले फेल के लिए। ये पढ़ा हमने, ठीक है। अच्छा, अब हम एक और मुरक्कब इस्म बनते हैं, वो कैसे बनते हैं, वो मुरक्कब इदाफी के पैटर्न पे बनते हैं, यानी कि उनकी कंस्ट्रक्शन जो होती है वो इदाफा की होती है। और वो कौन से वाले होते हैं, उनको वो आपको याद होगा, खास मुदाफ पढ़े थे, स्पेशल मुदाफ, जो कि टाइम और प्लेस के लिए होते हैं, जगह और वक्त के लिए होते हैं, टाइम और, हाँ, प्लेसमेंट और जगह और वक्त के लिए जो खास मुदाफ होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, ज़ुरूफ। तो ये वाले मुरक्कब इस्म जो होते हैं ना वो ज़ुरूफ से बनते हैं, यानी कि ज़र्फ जो होते हैं ना, ज़र्फ शिबु जुमला जिनको हम कहते हैं, तो वो ज़र्फ से बनते हैं। इसमें ये भी याद रखें कि ये इदाफा जो है दरअसल दो इसमों के माबैन ताल्लुक का नाम है, ठीक है। ताहम कुछ ज़रूफ ऐसे आते हैं कि जिनके बाद इसम बतौर मुदाफ इलैह की बजाय एक जुमला होता है। अच्छा, कुछ ज़रूफ ऐसे होते हैं, कुछ ज़र्फ जैसे कबला बादा, कबला बादा है ना, तो इसी तरीके से और भी ज़रूफ होते हैं कि उनके बाद इसम जो आता है, बजाय इसके कि एक इसम आए, एक पूरा जुमला आता है। अभी हम उसकी तफसील पढ़ते हैं, उसकी मिसाल देखते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि वो हरूफ जो होते हैं वो ज़र्फ होते हैं, वो खुद मुदाफ बन रहे होते हैं, खास मुदाफ बन रहे होते हैं, और उसके बाद एक जुमला आता है जो कि उनका मुदाफ इलैह होता है। और ये दोनों मिलकर, यानी कि वो हर्फ और उसके बाद आने वाला जुमला जो कि बतौर मुदाफ इलैह आ रहा होता है, वो दोनों मिलकर मुरक्कब इस्म बना देते हैं, क्योंकि है तो वो जुमला, लेकिन उससे पहले क्योंकि हर्फ आ गया, एक ज़र्फ आ गया, एक ज़र्फ आ गया, तो वो दोनों मिलकर फिर एक मुरक्कब इस्म बना रहे हैं। अभी मिसाल देखते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा इंशाल्लाह। जैसे इज़ है, इज़ का मतलब है जब, जब, ठीक है, इज़ का मतलब है जब।
جب تو یہ اس کا مطلب ٹائم کے بارے میں ہے نا، کہ پہلے کوئی وقت گزرا ہے اس کے بارے میں یاد کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے جب. اچھا، یہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ دونوں میں آتا ہے، اور جملہ فعلیہ میں ماضی اور مضارع دونوں میں آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ جملہ اسمیہ میں بھی اس جملہ اسمیہ سے پہلے بھی آ سکتا ہے، اور جملہ فعلیہ سے بھی پہلے آ سکتا ہے، اور جملہ فعلیہ میں ماضی اور مضارع دونوں کے ساتھ آ سکتا ہے. اچھا، اس بات سے قطع نظر کہ اس کے بعد کون سا فعل آتا ہے، اس کا ترجمہ ہمیشہ زمانہ ماضی میں کیا جاتا ہے. جیسے از جو ہے نا، جب یاد کرو کہ جب تم قلیل تعداد میں تھے اور زمین میں کمزور تھے. ٹھیک ہے. تو از جو ہے جب، اچھا اس سے جہاں جہاں قرآن پاک میں یہ از آیا ہے نا، یہ جب اس کنسٹرکشن تو یہی ہوتی ہے کہ از جو ہوتا ہے وہ مضاف بنتا ہے، اور اس کے بعد از جو ہوتا ہے وہ مضاف بنتا ہے. ٹھیک ہے، از جو ہوتا ہے وہ مضاف بنتا ہے، اور اس کے بعد جو جملہ ہوتا ہے، پورا جملہ جو ہوتا ہے وہ مضاف الیہ ہوتا ہے، اس کا مضاف الیہ از کا. جب جب تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. تو یہ جب جو ہے یہ ایک اسپیشل مضاف ہے، اور تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. تو یہ جو ترکیب بن رہی ہے، یہ جو ترکیب دونوں مل کر بن رہی ہے، ایک حرف اور ایک جملے کی بن رہی ہے، یہ مرکب اسم بن رہا ہے. ٹھیک ہے. یاد کرو کہ جب تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. اکثر اس کا جملہ اس کا جو ترجمہ ہوتا ہے نا ایسے جملوں کا، وہ ایسے ہوتا ہے کہ ذرا یاد کرو کہ جب تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. اور ذرا یاد کرو، یاد کرو وہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اس کے جو نحوی اسکالر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو از ہے، از سے جملہ شروع ہو رہا ہے، اس سے پہلے ایک فعل امر محذوف ہے، اذکرو. اذکرو. اذکرو اگر جمع ہے تو اذکرو، اور اگر واحد ہے تو اذکر. اذکر، یاد کرو کہ جب تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. یہاں پہ تو جمع کا صیغہ آئے گا کیونکہ انتم ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ محذوف ہوتا ہے، یہ جو اذکرو جو ہوتا ہے یہ محذوف ہوتا ہے، معنی طور پر ہوتا ہے کہ یاد کرو جب تم تعداد میں کم اور زمین میں کمزور تھے. ٹھیک ہے. تو یہ ہے. اچھا، اب اس کے بعد ہم آگے جاتے ہیں. اسی طریقے سے یہاں پہ ہے وَإِذْ غَدَوْتُ مِنْ أَهْلِكَ. اب اس میں بھی از جو ہے وہ اسپیشل مضاف، خاص مضاف ہے، ظرف ہے. ٹھیک ہے، ظرف ہے. اور اس کے بعد یہ جملہ فعلیہ آ رہا ہے، اور فعل ماضی ہے، غدوت من اہلکا. اور جب میں نے تمہارے اہل خانہ کو صبح کے وقت چھوڑا. تو یہ پورا جملہ تھا، جب غدوت من اہلکا، میں نے تمہارے اہل خانہ کو صبح کے وقت چھوڑا. لیکن جب آنے سے نا کیا ہوا کہ یہ اب مطلب پورا نہیں ہوتا. جب میں نے تمہارے اہل خانہ کو صبح کے وقت چھوڑا تو پھر کیا ہوا. یاد کرو جب میں نے تمہارے اہل خانہ کو صبح کے وقت چھوڑا تو اس کے بعد کیا ہوا. تو اس کا مطلب ہے یہ جب آنے سے نا یہ کیا ہوا ہے کہ اب یہ اسم بن گیا ہے، مرکب اسم بن گیا ہے. اب اس کے بعد کچھ اور بات آئے گی، کچھ اور کلام آئے گا جو کہ بتائے گا کہ پھر کیا ہوا تھا. جب میں نے تمہارے اہل خانوں کو صبح کے وقت چھوڑا، پھر اس کے بعد اس کی تفصیل آئے گی کہ پھر کیا ہوا تھا. اسی طریقے سے یہاں پہ دیکھیے از تستغیثون ربکم. یاد کرو کہ جب از، ٹھیک ہے، جب تم سب نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا یا پکار رہے تھے. یاد کرو کہ جب تم سب اپنے رب کو مدد کے لیے پکار رہے تھے تو پھر اس کے بعد کیا ہوا. ٹھیک ہے نا. تو اس کی پھر بعد میں تفصیل آئے گی. تو یہ جو از آنے سے، جب آنے سے نا کیا ہوا کہ یہ جو پورا جملہ تھا نا وہ ایک مرکب اسم بن گیا. کیونکہ مرکب اسم کیوں بن گیا کہ ابھی تو وہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جب تم نے اپنے رب، یاد کرو کہ جب تم نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا. اس کے بعد تفصیل آئے گی کہ پھر کیا ہوا. جب تم نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا تو مدد آئی، کیا ہوا. تو اس کے بعد تفصیل آئے گی اور مطلب پورا ہوگا. ابھی جو ہے کیا ہو رہا ہے کہ از جو ہے ظرف ہے جو کہ مضاف ہے، اور تستغیثون ربکم یہ جملہ ہے. لیکن یہ پورا جملہ جو ہے مضاف الیہ بن رہا ہے جب کا، از کا. ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ سے یہ مطلب جب آنے کی وجہ سے مطلب جو ہے وہ اب نامکمل ہو گیا. جب میں کہتی ہوں نا تم سب نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا، تستغیثون ربکم، یہ جملہ پورا ہے. تم سب نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا، یہ جملہ پورا ہے. لیکن جب یہ کہا جائے یاد کرو جب تم نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کیا ہوا. جب یاد کرو جب تم نے اپنے رب کو مدد کے لیے پکارا، تو پھر یہ کلام میں آگے پھر سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ پھر کیا ہوا اس کے بعد. ٹھیک ہے. تو یہ جب آنے کی وجہ سے، ایک حرف آنے کی وجہ سے جو پورا جملہ ہے وہ مرکب اسم میں تبدیل ہو گیا. ٹھیک ہے. مرکب اسم اب وہ ایک اسم کے طور پر استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ از کے ساتھ ایک خاص معاملہ ہے کہ از جو ہے ظاہر ہے یہاں پہ مضاف بن کے آ رہا ہے نا، اسپیشل مضاف، خاص مضاف. تو یہ ظاہر ہے ہلکا ہوگا. از اس وقت یہاں پہ از جو ہے وہ ہلکا ہے. لیکن اس کا جو بھاری فارم ہے وہ ہے یومئذ. تو اگر یاد رکھیے کہ اگر از کے بعد مضاف الیہ نہ آئے تو یہ بھاری رہے گا، جیسا کہ لفظ یومئذ میں ہے. تو یومئذ میں یہ از کا ہیوی فارم ہے.
वो दिन के जब, वो दिन के जब, यौम इज़िन, वो दिन के जब। ठीक है। अच्छा, अब हमने ये इज़ पढ़ लिया। इज़ में क्या क्या पढ़ा कि वो एक ऐसा ज़र्फ़ है, स्पेशल मुदाफ है, ये भी इसम ही है, लेकिन एक ऐसा ज़र्फ़ है जो आने के बाद जो जुमला इस्मिया से पहले भी आता है, जुमला फ़ेलिया से भी पहले आता है, और फ़ेल मादी फ़ेल मुदारे दोनों से पहले आ सकता है। लेकिन जब ये आता है तो पूरे जुमले को एक मुरक्कब इस्म में तब्दील कर देता है। यानी कि वो एक बात हो जाती है जिसकी तफसील मज़ीद चाहिए होती है आगे। ठीक है। अच्छा जी, अब हम दूसरे ऐसे हर्फ की तरफ जा रहे हैं। लफ्ज़, ऐसे लफ्ज़, यहाँ पे इज़ा जो है वो हर्फ है। तो हम ऐसे लफ्ज़ की तरफ जा रहे हैं जो कि मुदाफ मुदाफ इलैह बन के, ठीक है, मुदाफ बनकर मुरक्कब इस्म बनाता है। अच्छा, ये इज़ा, अब ये इज़ नहीं है, ये इज़ा है। ठीक है, इज़ा है, और ये भी जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया दोनों में आता है। ठीक है, ये भी जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया दोनों में आता है, और दोनों के साथ आता है। और इसका तर्जुमा बाद के आने वाले लफ्ज़ के मुताबिक किया जाता है। ठीक है। अच्छा, इज़ा जो है अगर जुमला इस्मिया के साथ आए, ठीक है, इज़ा के बाद फौरन जुमला इस्मिया शुरू हो, तो उस ऐसे जो इज़ा को हम इज़ा फुजाइया कहते हैं। इज़ा अल्फुजाइया, अल्फुजाइया यानी कि हैरत का इजहार और अचानक कोई बात हो जाना, अल्फुजाइया। इज़ा जब जुमला इस्मिया के साथ आता है तो उसे इज़ा अल्फुजाइया कहते हैं, यानी ये हैरत के इजहार के लिए इस्तेमाल होता है। ये हैरत के इजहार के लिए इस्तेमाल होता है, और इसका तर्जुमा अचानक और हैरत अंगेज तौर पर किया जाता है, अचानक और हैरत अंगेज तौर पर किया जाता है। ठीक है, तो ये इज़ा जुमला इस्मिया में जब आता है। अब इसकी मिसाल देखने के लिए हम आगे चलते हैं। ये हमने देखा कि इज़ा इज़ा जो है ये जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया दोनों के साथ आता है, और जुमला फेलिया में फेल मादी और फेल मुदारे दोनों के साथ आता है। ठीक है। अच्छा, और जब जुमला इस्मिया से पहले आए तो उसे इज़ा फुजाइया कहते हैं, और वो मायनों में एक अचानक हो जाने वाले अमल का मतलब मायने मायने ऐसे हो जाते हैं जैसे अचानक से कोई चीज़ हुई। ठीक है, मिसाल इसकी देखें, जैसे कुरान पाक में है फ़अल्क़हा फ़इज़ा हिया हय्यतुन हय्यतुन तस्आ, तो फिर उसने उसे नीचे फेंका, अचानक उसे वो एक सांप बन गया। फ़ाइज़ा फ़ाइज़ा इस इज़ा को हम इज़ा फुजाइया कहेंगे। क्यों इज़ा फुजाइया कहेंगे? क्योंकि ये जुमला इस्मिया से पहले आ रहा है। क्यों हम कह रहे हैं कि जुमला इस्मिया से पहले आ रहा है? हिया, हिया इस वो ज़मीर से शुरू हो रहा है ना जुमला, तो इसम से शुरू हो रहा है जुमला, हिया हय्यतुन तस्आ, कि वो एकदम हरकत करता हुआ सांप बन गया। ठीक है, रेंगता हुआ सांप बन गया। तो इस इज़ा को जो कि जुमला इस्मिया से पहले आए उसको इज़ा फुजाइया कहते हैं, और फिर उसमें अचानक, उसके तर्जुमे में अचानक वाला मायने आते हैं। ठीक है, फ़अल्क़ाहा तो उसने फेंका, उसने नीचे फेंका, किसे फेंका? असा, हाँ जो है वो क्या है, वो असा है। हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने वो असा फेंका, फ़अल्क़ाहा, तो उसने नीचे, उसे नीचे फेंका, असा को नीचे फेंका। फ़ाइज़ा, और फिर अचानक ही वो क्या बन गया? हिया हय्यतुन तसआ, वो एक रेंगता हुआ चलता फिरता सांप बन गया। ठीक है। अच्छा, ये ये आपने देख लिया इज़ा जब जुमला इस्मिया के साथ आए तो फिर क्या होता है। तो ये मुरक्कब इस्म बन गया। ठीक है, इज़ा इसमें मुदाफ है, और हिया हय्यतुन तसआ उसका मुदाफिला है। जुमला इस्मिया मुदाफिला है, और जब मुदाफिला कोई पूरा जुमला बनता है तो उसको फी महली जर कहते हैं। हिया हय्यतुन तसआ को फी महली जर कहेंगे, ये मुदाफिला बन रहा है इज़ा का। ठीक है, इज़ा फुजाइया का। अच्छा, अब हम जा रहे हैं इज़ा जब जुमला फेलिया के साथ आए। अच्छा, इज़ा जब जुमला फेलिया में के साथ आए, और जब फेले मादी के साथ आए तो उसे इज़ा शर्तिया कहते हैं। फिर वो शर्त के तौर पर इस्तेमाल होता है अगर फेले मादी के साथ आए इज़ा। ठीक है, जब इज़ा फेले मादी के साथ आए तो उसे शर्तिया कहते हैं, यानी शर्तिया इज़ा। और ये मुस्तकबिल के मायने देता है। आता फेले मादी के साथ है, लेकिन वो मुस्तकबिल के मायने में देता है, और उसका तर्जुमा होता है जब किया जाता है, जब ये होगा तो वो होगा। ठीक है, शर्त में तो यही होता है ना, शर्तिया, जब ये होगा तो वो होगा, तो जब डैश होगा तो वो डैश होगा। तो इसमें क्या होगा कि जैसे इज़ा जब आएगा उसके बाद जो फेल मादी आएगा तो उसको उसको कहेंगे, वो फेल शर्त बन जाएगा, और उसके बाद उसकी जवाब शर्त आएगी। ठीक है। अच्छा, पहले हिस्से यानी इज़ा को मुदाफ कहते हैं, और फेल मादी का इस्तेमाल एक बार रोनुमा होने वाले अमल को जाहिर करता है। ठीक है, देखें मिसाल से समझें। इज़ा इज़ा ज़ुकिरा, ज़ुकिरा क्या है? ज़ुकिरा फ़ुइला के वजन पे फेले मादी मजहूल है, फेले मादी मजहूल है। ज़ुकिरल्लाहु, अल्लाह का जिक्र किया जाता है। इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है। वजिलत कुलूबुहुम, तो उनके दिल, वजिलत, वजिलत, फिर उसका ये जवाब शर्त आया कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो फिर क्या होता है? वजिलत कुलूबुहुम, तो उनके दिल
ڈر جاتے ہیں، ان کے دل دل کپ کپانے لگتے ہیں، وجلت، ان کے دل ڈر جاتے ہیں. تو اس میں اذا جو ہے حرف شرط ہو گیا، ٹھیک ہے، اور ذکر اللہ جو ہے وہ جملہ فعلیہ ہے اور وہ مضاف الیہ بن کے آ رہا ہے. جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ایک مرتبہ ہی تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں. اچھا، اس میں اذا کے بعد اگر فعل ماضی ہو تو اس کا ترجمہ جو ہے وہ مستقبل میں ہوتا ہے، اور ایک ہی دفعہ، اس کا معنی ایک ہی دفعہ ہونا کسی عمل کا. جبکہ فعل مضارع کے ساتھ سے پہلے اگر اذا آئے تو اس میں معنی مسلسل عمل ہونے کے ہوتے ہیں، استمراری ہوتا ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ، جب ہماری آیاتیں پڑھی جاتی ہیں، تتلا، ٹھیک ہے، تتلا یفعلو کے وزن پہ ہے، تو فعل مضارع مجہول ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ، جب ہماری آیاتیں، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آیاتنا، جب ہماری آیات اس پر پڑھی جاتی ہیں. اچھا، پڑھی جاتی ہیں بار بار، یہ عمل بار بار ہے نا، اس میں معنی کیا ہے کہ جب بھی پڑھی جاتی ہیں. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آیاتنا، کیوں بار بار ہونے کا معنی ہے؟ کیونکہ یہ جو تتلا ہے یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع مجہول ہے. تو فعل مضارع میں اس سے پہلے جب اذا آئے گا تو پھر اس میں اس کے معنوں میں مسلسل رونما ہونے والے فعل کے معنی آئیں گے، ٹھیک ہے، مسلسل بار بار ہونے والے فعل کے معنی آئیں گے. تو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آیاتنا، اور جب ہماری آیتیں بار بار پڑھی جاتی ہیں، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا، تو وہ غرور کرتے ہوئے، مستکبرن استکبار کے ساتھ وہ منہ پھیر لیتا ہے، تو وہ استکبار کے ساتھ منہ پھیر لیتا ہے. تو اس میں اذا جو ہے وہ ظرف ہوا اور مضاف ہوا، اور تتلا علیہ آیاتنا جو ہے وہ جملہ فعلیہ فی محل جر مضاف الیہ ہوا. اور یہ بھی جو ہے جب ہم ان پر ہماری آیتیں بار بار پڑھی جاتی ہیں تو غرور کرتے ہوئے منہ پھیر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہوا. اچھا، اس کے بعد ایک اور ہے حرف، ایک اور لفظ، حرف نہیں ہے، لفظ ہے، یہ اسم ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے آتا ہے مضاف بن کر، اور اس کے بعد پورا جملہ آتا ہے، اور جو کہ اس کا مضاف الیہ ہوتا ہے. یوما، یوما کا مطلب دن ہے، دن. یوما ہم بارزون، وہ جس دن کے وہ ظاہر ہوں گے، ہم بارزون ظاہر ہونا، اور یہ اسم فاعل کا صیغہ ہے تو اس کا مطلب ہے وہ ظاہر ہوں گے، ٹھیک ہے. یاد ہے جو ضمیر بارز ہوتی ہے کسی فعل کے ساتھ سامنے نظر ظاہری طور پر نظر آتی ہے تو پھر ہم اس کو جو ہے وہ فاعل بارز کہتے ہیں، ضمیر بارز. یہاں پہ بارز ہونا کا مطلب ظاہر ہونا، ٹھیک ہے. یوما، یوما کا مطلب دن، ٹھیک ہے، جس دن وہ ظاہر ہوں گے. یوما ہم بارزونا، تو ہم بارزونا وہ ظاہر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ظاہر ہوتے ہیں. لیکن جب یوما آیا نا تو پھر اس نے کیا کیا، یوما مضاف بن کے آیا، ٹھیک ہے، اور ہم بارزونا پھر مضاف الیہ ہو گیا، اور یوما کے آنے کے بعد یہ مرکب اسم بن گیا، جس دن وہ ظاہر ہوں گے، ٹھیک ہے. یوما مضاف اور ہم بارزونا جملہ اسمیہ مضاف الیہ فی محل جر. تو یہ دونوں نے مل کے کیا بنایا، ایک جملہ بنایا، لیکن وہ نامکمل جملہ ہے کیونکہ اس سے تفصیل چاہیے. جس دن وہ ظاہر ہوں گے تو کیا ہوگا، جس دن وہ ظاہر ہوں گے وہ پھر کیا ہوگا. تو یوما نے آ کر اس کو مرکب اسم بنا دیا، جس دن کے وہ ظاہر ہوں گے پھر کیا ہوگا، تو وہ آگے تفصیل آئے گی، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے یوما جس دن، ٹھیک ہے، اور یہ جملہ فعلیہ میں ماضی اور مضارع دونوں میں آ سکتا ہے. تو یوما لا ینفع، نہیں، دونوں کے ساتھ نہیں آ سکتا. یوما فعل ماضی کے ساتھ نہیں آ سکتا. یہاں کتاب میں نا اوپر لکھا ہوا ہے کہ دونوں کے ساتھ آ سکتا ہے ماضی اور مضارع، لیکن نیچے لکھا ہوا ہے کہ یوما فعل ماضی کے ساتھ نہیں آ سکتا. تو اوپر جو یہاں پہ لکھا ہوا ہے اس میں سے آپ اس کو مٹا دیں کہ یہ ماضی کے ساتھ نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دیکھیں، یوما لا ينفع مال و بنون، جس دن مال، نہ ہی مال فائدہ پہنچائے گی اور نہ ہی اولاد نفع پہنچائے گی، فائدہ پہنچائے گی. تو یوما جس دن، ٹھیک ہے، یہ مضاف، ایک منٹ اس کو میں سالڈ کی بجائے یہ لوں، ہاں، جس دن، تو یہ ظرف ہوا، اور لا ينفع مال و بنون یہ مضاف الیہ ہوا، جس دن کے نہ مال نہ اولاد اسے نفع پہنچا سکے گی. اچھا، پھر یہ بھی یاد رہے کہ اگرچہ لفظ یوما میں مرکب اسم بنانے کی اہلیت موجود ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ ایک عام ظرف کے طور پر بھی استعمال ہو سکتا ہے جس کے بعد
ایک اسم بطور مدافع ہے آتا ہے، جیسے یوم القیامتی، یہاں پہ تو یہ مرکب اسم بن گیا نا، یوما ہم بارزونا یہ مرکب اسم بن گیا، کیونکہ ایک پورا جملہ جو ہے وہ اسم میں تبدیل ہو گیا ہے، ہم بارزونا ایک پورا جملہ اسمیہ تھا، لیکن جب ہم نے کہا جس دن وہ ظاہر ہوں گے تو وہ پھر ایک مرکب اسم بن گیا۔ اسی طریقے سے مال اور اولاد نفع نہیں پہنچاتی یا پہنچائے گی، تو یہ ایک مکمل جملہ ہے، لیکن جس دن یوما جب اس کے ساتھ آیا تو ایک مرکب اسم بن گیا، تو یہاں پہ تو یہ مرکب اسم بن رہا ہے اور خود مضاف ہے، اور پورا جملہ جو ہے وہ مضاف الیہ بن رہا ہے، لیکن یہ کسی اور اسم کے ساتھ ایک عام ظرف کے طور پر مضاف الیہ بھی بنتا ہے، جیسے کہ یوم القیامتی، اٹھ کھڑے ہونے کا دن، ڈے آف ریسریکشن، ٹھیک ہے، تو اٹھ کھڑے ہونے کا دن تو یوم القیامتی۔ یہاں پہ اس آج کے سبق کو یہیں تک میں رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلے سبق میں اسی سبق کا دوسرا حصہ یا نیا لیسن، اس میں ہم پھر اور دوسرے حروف پڑھیں گے، لام تاکید اور قد، یہ سارے حروف پڑھیں گے، تو یہاں تک ہم رکھتے ہیں انشاءاللہ، اور اس میں کوئی سوال ہو تو لائیو سیشن میں پوچھ لیجیے گا انشاءاللہ۔ دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔